अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज तीसरा मौका था जब अपने महबूब के साथ वादा करके भी वो नहीं मिल पाई थी और इस मुलाकात के ना हो पाने की वजह भी उसकी सास थी। वो मुसलसल नागिन की तरह फनकार रही थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि अपनी सास को ज़िंदा दरगोर कर देती, बजाय इसके कि सास ने उसको गुनाह कबीरा से बचाया था वो शुक्रगुजार होती। उसने उल्टा सास को रास्ते से हटाने के मुतालिक सोचना शुरू कर दिया था। अपने महबूब से मुलाकात ना कर सकने की वजह से तैश में आकर उसने अपनी सास के सर पर डंडा दे मारा था, जिससे ज़ईफ़ुल अमर सास बेहोश होकर गिर पड़ी थी। उसकी तैश में कमी बिल्कुल भी नहीं आई थी। उसने सास को हालत बेहोशी में ही घसीट कर सीढ़ियों के करीब कर दिया था ताकि देखने वाले को लगे कि सीढ़ियों से गिरकर बेहोश हुई है। ये सब करने के बाद वो कमरे में जाकर म्यूज़िक सुनने लगी थी और दिल में अहद कर लिया था कि हर सूरत अलग घर में मुंतकिल होकर रहेगी, बसूरत दीगर में कर चली जाएगी। उसके म्यूज़िक सुनते ही उसका देवर घर पहुंचा था। जब उसने बेहोश पड़ी हुई अपनी वालदा को देखा था तो भाभी भाभी करते हुए सानिया गुलरेज के कमरे की तरफ दौड़ा था, जहाँ वो कमरे को अंदर से लॉक करके बुलंद आवाज़ से म्यूज़िक सुन रही थी। मुसलसल दस्तक के बावजूद भी वह दरवाज़ा नहीं खोल रही थी, यहाँ तक कि पाँव के साथ मुसलसल हिट करने की वजह से दरवाज़ा टूट गया था। सानिया के देवर शुएब गफूर ने इंतहाई गुस्से से म्यूज़िक के आलात का स्विच निकाला और उससे पहले कि तैश में आकर वो अपनी भाभी को कुछ गलत बोलता, उसकी माँ की तरबियत आड़े आ गई थी। उसने गुस्से पर काबू पाया और इंतहाई नरमी से सानिया को अपनी वालदा की हालत के बारे में बताया। उससे वालदा को अस्पताल पहुंचाने के लिए मदद मांगी, मगर सानिया ने तबीयत खराबी का बहाना करके मदद करने से इनकार कर दिया। मजबूरन पड़ोसी दोस्त की मदद से वो अपनी वालदा को लेकर अस्पताल पहुंचा। डॉक्टर्स ने बताया कि सर में बहुत ज़ोर से ज़रब लगाई गई है। उनको होश में आने के लिए 3 से 4 दिन लग सकते हैं। अगर इतने वक्त के बाद भी वो होश में नहीं आती हैं तो उनका ऑपरेशन करना पड़ेगा। शुएब ने इस कदर संगीन हालात के बावजूद भाई को बताना मुनासिब न समझा, मगर दिल में फ़ैसला कर लिया था कि भाभी का देरेना मुतालबा पूरा करने में उसकी मदद ज़रूर करेगा, क्योंकि उसकी भाभी अरसा दराज से अलग घर का मुतालबा कर रही थी और उसका बड़ा भाई जहाँ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा था कि अलग घर में मुंतकिल ना होना पड़े, क्योंकि एक तो वो यकमश्त घर ख़रीदने की पोजीशन में ना था और हर महीने किराए की सूरत में कसीर रकम खर्च करके बाकी का निज़ाम में ज़िंदगी चलाना नामुमकिन था। दूसरी बड़ी वजह उसका छोटा भाई यानी शुएब खुद अभी ज़ेर तालीम था और साथ में उसने कपड़े की दुकान बना रखी थी, जहाँ पहले टाइम मुलाजिम बैठता और सेकंड टाइम वो खाना खाकर खुद दुकान पर चला जाता। यूँ घर में वालदा की देखभाल के लिए कोई नहीं होता था। सानिया गुलरेज का चाल चलन शादी से पहले भी कुछ अच्छा ना था और शादी के बाद जब घर में बूढ़ी सास के साथ रहना पड़ा तो बजाय उनकी उम्र और तजर्बे से सीखने के उसने घर के अंदर अपनी अलग दुनिया बना ली थी। उसका शौहर, देवर, सास सब ने उसे घर की मालकिन होने का एहसास दिलाया और इतनी ही इज्जत दी, मगर कमज़ोर सानिया को यह प्यार मोहब्बत और इज्जत रास ना आई। पहले पहल उसने हंस मुस्कुरा कर शौहर और देवर से हर सहूलत हासिल की। घर में नया फ्रिज, टीवी, वाईफाई, बेहतरीन एंड्रॉयड मोबाइल लिया। जब अपनी हर फरमाइश पूरी करवा ली तो अपना असली रंग दिखाना शुरू कर दिया। अब वो बात बेबात उलझने लगी। कभी देवर को कड़वी कुसेली सुना देती, कभी सास को बेइज्जत कर देती और कभी शौहर पर गुस्सा उतारने लगती, मगर उसके बरअक्स ससुराल की तरफ से उसे किसी किस्म का रद्द-ए-अमल ना मिला, सिवाय इस बात के कि उसे सब ने इग्नोर करना शुरू कर दिया। शायद सानिया चाहती थी भी यही थी। इसी दौरान उसने अपने पुराने महबूब से राब्ता बहाल कर लिया और सारा दिन अपने घरेलू जिम्मेदारियां भुलाकर मोबाइल पर अपने महबूब के साथ गलीज़ गुफ्तगू में मसरूफ़ रहने लगी। यूँ वक्त गुजरता गया और उसकी अपने महबूब के साथ गुर्बत बढ़ती गई और वो शौहर से मुतनफ़िर होती गई। उसने महबूब से मिलने की दो बार कोशिश की, मगर जब वह सज संवर कर घर से निकलने लगती तो उसकी सास उसे अकेले बाहर जाने मना कर देती। उसे शौहर या देवर के आने का इंतज़ार करने के लिए कहती। अगर जाना ज़्यादा ज़रूरी होता तो ख़ुद साथ जाने के लिए तैयार हो जाती। चूँकि किसी के साथ जाकर सानिया का मकसद कभी पूरा नहीं हो सकता था, लिहाजा वह अंदर ही अंदर पिचोताप खाकर रह जाती। आज भी ऐसा ही हुआ था। आज भी सानिया अपने महबूब से मिलने के लिए निकली तो उसकी सास आड़े आ गई और उसने तैश में आकर सास के सर में डंडा दे मारा और ख़ुद बैठकर म्यूज़िक सुनने लगी। उसकी सास अस्पताल तकरीबन 1 हफ़्ता रही थी। उस 1 हफ़्ते के दौरान वो महज एक बार अपने शौहर के साथ हॉस्पिटल गई थी। वो भी उसके शौहर ने इंतहाई मजबूर किया था कि उसकी माँ बिस्तर मर्ग पर पड़ी है और उसकी बीवी तबीयत तक पूछने के लिए नहीं जा रही। तो ज़माना क्या कहेगा, सानिया भी दौरे जदीद की
शातिर लड़की थी। वो अपने शौहर की मजबूरी से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। जब उसकी सास को होश आ गया तो भी उसकी सास ने सानिया के रवैये के मुतालिक किसी किस्म की शिकायत अपने बेटे से नहीं की थी। या तो उसे अपने साथ पेश आया हादसे के मुतालिक कुछ याद ही नहीं था, या फिर वह जानबूझकर मसलहत से काम ले रही थी। मगर सानिया ने बजाय तौबा ताइब होने के इस चीज़ को अपनी कामयाबी समझा और खाली घर होने के मौके से खूब फ़ायदा उठाया। अपने महबूब को घर बुलाकर कई बार गुनाह कबीरा के मुर्तकिब हुई। जब उसकी सास अस्पताल से फारिग होकर घर आ गई तो उसने एक बार फिर ख़ुद को कैद की हालत में महसूस करना शुरू कर दिया और एक बार फिर घर के माहौल में तनाव आ गया। सानिया गुलरेज, जो कि गुनाह की लज्जत को मोहब्बत समझ रही थी, उसने बिना सास की हालत की परवाह किए बिना एक बार फिर अलग घर का मुतालबा दोहराया। उसके शौहर ने उसकी हालात की नज़ाकत को समझने की तलकीन की, मगर वो बाज न आई। यहाँ तक कि उसने अपने देवर पर ही इज़्ज़त लूटने का इल्ज़ाम लगा दिया। जब बात इस हद तक बढ़ चुकी थी कि ना तो उसका शौहर उसे घर में रख सकता था और ना ही सानिया के सास और देवर चाहते थे कि सानिया अब उनके साथ रहे। इन सब हालात और वाक़यात के पीछे सानिया का बस एक ही मकसद था कि किसी सूरत में अलग घर में रहकर अपने महबूब को आसानी से मिल सके। सानिया के शौहर ने अलग घर ख़रीदने का फ़ैसला किया। उससे सानिया को अपने मेके से कुछ रकम उधार मांगने का कहा। कुछ रकम खुद दोस्तों से उधार ली। यूँ उन्होंने आधी रकम नकद अदा करके और बाकी आधी रकम की सालाना एक साथ बनाकर एक बना बनाया घर खरीद लिया और सानिया अपने शौहर के साथ वहाँ मुंतकिल हो गई। जबकि उसके देवर ने शादी कर ली और उसकी सास उसके देवर और देवरानी के साथ रहने लगी। उसकी देवरानी ने उसकी सास की सगी माँ से बढ़कर खिदमत की, कभी भी सानिया की तरह शरीयत का उज़र ना किया, बल्कि जब शुएब घर आ जाता और अपनी बीवी को आराम करने का कहता तो भी उसकी बीवी लेटने के लिए ना जाती, बल्कि सास के सोने तक उसके सराहने बैठी रहती। और उसका शौहर ज़िद करता तो वह कहती, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान का मफ़हूम है कि मेरी उम्मत के बुज़ुर्ग की इज़्ज़त करना मेरी इज़्ज़त करने के जैसा है। उसकी ऐसी दलील ये सुनकर उसका शौहर खामोश हो जाता और दिल में उसे दुआएं देता। दूसरी तरफ अपने बेटे को खुश देखकर उसकी सास भी उसे लाखों दुआएं देती। सास और शौहर की दुआओं से उसकी ज़िंदगी चमक गई। अल्लाह ताला ने उनके घर को वसी रिस्क अता कर दिया। उन्होंने कपड़े का कारोबार छोड़कर स्टील का बिज़नेस शुरू कर दिया और देखते ही देखते शुएब स्टील इंडस्ट्री का बहुत बड़ा ब्रोकर बन गया। दौलत उनके घर की बांदी बनकर रह गई। वही घर जहाँ कभी हर वक्त झगड़े की आवाज़ें आती थीं, आज जहाँ अमन और सुकून था। सास ने शुएब की बीवी को अपनी बड़ी बहू के मुतालिक बताया था कि किस तरह उसने उसके सर में डंडा दे मारा था, और साथ ही उसके अमाल के मुतालिक भी बताया था कि किस तरह सानिया किसी गैर मर्द की खातिर अपनी मजाजी खुदा को धोखा दे रही थी, और साथ ही नसीहत की कि यह बातें कभी अपने शौहर से ना करना ताकि सानिया का घर कायम रहे। वक्त गुजरता गया, शुएब का कारोबार बढ़ता गया। वो अपनी इस कामयाबी की वजह से अपनी बीवी और अपनी वालदा को करार देता रहा। दूसरी तरफ अलग घर में जाकर सानिया ने खुलकर गुनाह कबीरा करना शुरू कर दिया। अपने अल्लाह ताला के अहकामात को पसे पुश डालकर शरई हदूद को रोनते हुए अपना जिस्म अपने महबूब को सौंप दिया। अल्लाह ताला ने उसकी लगामें कसना शुरू कर दी। सानिया की शौहर को उसके किरदार पर शक हो गया, मगर उसके पास कोई सबूत नहीं था। यहाँ तक कि एक दिन अचानक वो घर आया। उसने सानिया को उसके आशिक के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया। अपनी बीवी को किसी और के साथ यूँ हालत गैर में देखकर वो शख्स सदमे, हैरत और गैरत से मर गया। उसको हार्ट अटैक हुआ है। वह ज़मीन पर गिरा, बजाय उसे उठाकर अस्पताल पहुँचाने का सानिया ने लिबास दुरुस्त करके अपने इश्क को महफूज तरीके से बाहर निकाला और फिर खुद ही अपने शौहर के हाथ पाँव मलने लगी। यहाँ तक कि जब घंटों बाद उसका शौहर होश में ना आया तो उसने अपने ससुराल इत्तला पहुँचाई। उसका देवर, भाभी और माँ के साथ फ़ौरन गाड़ी लेकर पहुँच गया। जब वो जहांज़ेब को लेकर अस्पताल पहुँचे तो डॉक्टर ने बताया कि 2 घंटे पहले मर चुका है। घर जहांज़ेब के नाम था, जो बाद अज़ा उसके भाई को मुंतकिल हो गया। घर के कुछ अक़सात भी बाकी थी। जहांज़ेब के भाई शुएब ने अपनी भाभी से कहा कि अगर वो रखना चाहती है तो बाकी एक साथ अदा करके वो घर ले ले। बस सूरत दीगर में अपने भाई की निशानी समझकर सारी रकम यकमश्त अदा करके घर का मालिक बन जाऊंगा। सानिया के पास अब शौहर वाली बहार रही नहीं थी और ससुराल से वो अरसा पहले ताल्लुक़ कर चुकी थी और उसे कहीं और से कर्ज मिलने की उम्मीद भी ना थी। लिहाजा वह घर के हक़ से दस्तबरदार हो गई और शुएब ने सानिया की लगाई गई रकम इसको वापस करके घर ले लिया। वह रकम लेकर सानिया अपने आशिक के साथ चली गई। उस सानिया को 2 साल बगैर निकाह के अपने साथ रखा। जब वो पैसे ख़त्म हो गए जो सानिया को घर से बतौर हिस्सा मिले थे तो उसके महबूब ने भी उसे छोड़ दिया।
اب اس کے پاس نہ میکا تھا نہ سسرال، مجبوراً ایک فلاحی ادارے میں منتقل ہو گئی، مگر آج بھی وہ اس بات پر قائم تھی کہ الگ گھر کا مطالبہ کرنا شرعی طور پر میرے لیے جائز تھا۔ آج بھی وہ خود کو حق پر جبکہ اپنے شوہر کو اور سسرال کو ظالم کر جانتی ہے۔ اس وقت وہ صدقہ خیرات کی رقم پر پل رہی ہے۔ جو کبھی سسرالی رشتوں کو بوجھ سمجھتی تھی، آج ان رشتوں کی اہمیت کا احساس اسے ہوتا ہے، مگر آج وقت گزر چکا ہے۔ ثانیہ اور اس جیسے ہر کردار کو میری نصیحت ہے کہ وہ صدق دل سے توبہ طائب ہو، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو اور اب بھی وقت ہے راہ ہدایت کی طرف پلٹ آئے۔ آخر میں ثانیہ جیسے کرداروں کے لیے ایک فتوی شیئر کر رہا ہوں تاکہ ان کو احساس ہو سکے کہ شریعت میں اتنی لچک ہرگز نہیں ہے جتنی سمجھ لی گئی ہے۔ واضح رہے کہ شوہر پر واجب ہے کہ وہ اپنی بیوی کے نانفقہ اور رہائش کا اس طرح انتظام کرے کہ وہ کسی کی محتاج نہ رہے، اور رہائش کے لیے ایسا مکفل کمرہ، باورچی خانہ اور بیت الخلاء ہونا ضروری ہے جس میں کسی دوسرے کا اشتراک اور عمل دخل نہ ہو۔ لہٰذا صورت مسئلہ کے مطابق اگر شوہر نے ایسا مستقل فلیٹ بیوی کو دیا ہوا ہے جس میں مکفل کمرہ، باورچی خانہ اور بیت الخلاء مہیا ہو، تو اس طرح کے انتظام سے شوہر پر واجب مستقل رہائش کی ذمہ داری ادا ہو جائے گی، اور ایسی صورت میں بیوی کے لیے الگ مکان کے مطالبے کی اجازت نہیں ہے۔ میں نے اپنی پہلی بیوی کو فقط اس وجہ سے طلاق دی تھی کہ اس کے پیٹ میں پلنے والا بچہ لڑکی تھا، اور آج میرے سکے بیٹے نے فقط اس لیے میرے سر پر اینٹیں ماری ہے کہ میں نے گرمی سے تنگ آ کر سب سے پہلے نمبر پر پنکھے کے سامنے چارپائی ڈال لی تھی۔ میرا نام مدبر خواجہ ہے۔ میں ضلع سرگودا کی تحصیل بھیرا کے نواحی گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں۔ آج کل لاہور کے ایک مینٹل اسپتال میں مقیم ہوں اور انتہائی عبرتناک اور اذیتناک زندگی جی رہا ہوں۔ شاید میرے ظلم کی وجہ سے میرا حال ہوا ہے۔ میری نسبت میرے بچپن میں ہی میری خالہ زاد سحر عقیل سے طے کر دی گئی تھی۔ سحر کی قسمت میں شاید جب تک جینا تھا آزمائشیں ہی لکھی ہوئی تھی، لہٰذا جب وہ 9 سال کی تھی تب اس کے والد کا انتقال ہو گیا۔ والد کے موت کے بعد سحر کے دادیال والوں نے اس کی ماں کو جان سے مارنے کی دھمکی دے کر سب کچھ اپنے نام لگوا دیا اور پھر 9 یا 10 سالہ سحر کو ماں کے ساتھ گھر سے نکال دیا۔ سحر کی ماں اسے لے کر اپنے میکے جا بیٹھی، مگر جو بھائیوں کی شادی ہوتی گئی وہ اپنی بہن کی کفالت سے انکار کرتے گئے، یہاں تک ایک بار جب تنگ آ کر سحر کی ماں نے بھائیوں سے جائیداد میں حصہ مانگا تو اس کے بھائیوں نے اسے مار پیٹ کر گھر سے نکال دیا اور وہ ایک بار پھر بے سہارا ہو کر سڑک پر آ گئی۔ سحر کی ماں نے گاؤں میں کسی کا خالی گھر مانگ کر اس میں رہائش رکھی، اور غربت کا یہ عالم تھا کہ بل نہ دے سکنے کی وجہ سے اس نے گیس اور بجلی کی سہولت ہوتے ہوئے بھی استعمال کرنے سے انکار کر دیا، اور اتنے مصائب میں بھی میری ماں نے اپنی بہن سحر کی والدہ کو تنہا نہ چھوڑا اور والدہ صاحبہ اور والد صاحب سے چوری چھپے اپنی بہن کی مدد کرتے رہے۔ میری ماں نے مجھ سے سحر کے متعلق پوچھا تو میں نے اس کی مالی حالات دیکھتے ہوئے انکار کر دیا، کیونکہ مجھے ملازمت کرنے والی لڑکی چاہیے تھی، نہ کہ میں مالی طور پر مزید مستحکم ہو سکوں، جبکہ سحر تو اپنے باپ کی موت کے بعد کبھی اسکول کا منہ بھی نہ دیکھ پائی تھی۔ اس نے تو اپنی ماں کے ساتھ مل کر لوگوں کے ٹوائلٹ تک دھوئے تھے، میں بھلا کیسے اس سے شادی کر سکتا تھا؟ خیر، میری ماں نے مجھے بنا سماجت کر کے سحر سے نکاح کرانے پر راضی کر لیا۔ میں نے من پسند جہیز لینے کی شرط پر حامی بھر لی۔ میری ماں نے ضمانت دی کہ جہیز میری پسند کا ہوگا، اور ہوا بھی ایسے ہی۔ میری ڈیمانڈ کا جہیز لے کر سحر رخصت ہو کر میرے گھر آ گئے۔ اس جہیز کے لیے اٹھائے گئے قرض کے بدلے اس کی ماں لوگوں کے گھروں میں کام کرتے کرتے چل بسی، مگر قرض ادا نہ ہوا۔ بعد ازاں کچھ لوگوں نے سحر کی ماں کی موت پر اس کو قرض معاف کر دیا، اور باقی لوگوں کو اس نے میری اجازت سے گھر کا جہیز بیچ کر رقم ادا کر دی۔ شادی کے 2 سال بعد سحر امید سے ہوئی۔ جس دن مجھے سحر کی امید سے ہونے کی خبر ملی اسی دن میری ماں بھی چل بسی۔ میں نے صبر کا گھونٹ لیا، مگر میرے رشتہ داروں نے کہنا شروع کر دیا کہ سحر منحوس لڑکی ہے، جہاں جاتی ہے اگلا بندہ مشکلات میں گھر جاتا ہے۔ پہلے اس باپ کی موت، پھر اپنے ننیال کے در سے ٹھکرائے جانا، پھر اس کا ماں کا مقروض ہو کر مر جانا، اور میرے پاس آتے ہی امید سے ہوئی تو میری ماں چل بسی۔ شومیری قسمت، جب 5 ماہ بعد ٹیسٹ کروایا تو پتہ چلا کہ سحر کے پیٹ میں موجود بچہ لڑکی ہے، تو میں ڈر گیا کہ وہ لڑکی بھی سحر کی طرح منحوس نہ ہو، اس کے ہوش سنبھالتے ہی میں نہ مر جاؤں۔ میں نے لوگوں کی باتوں کو بھی دل پر لیا، اور ساتھ ہی جب مجھے پتہ چلا کہ آنے والا مہمان بیٹی ہے تو میں نے سوچا اس کی پرورش، تعلیم اور صحت، شادی جہیز، ان سب پر اخراجات کر کے مجھے تو کچھ بھی نہیں بچے گا، تو میں نے سحر سے جان چھڑانے کا فیصلہ کر لیا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی سحر کی طرف سے مجھے کوئی موقع نہ ملا جس کو بنیاد بنا کر میں اسے طلاق دے پاتا، تو مجبوراً میں نے اس پر بچہ ہونے کا الزام لگا دیا۔ اس کی کوکھ میں موجود بچی کو اپنا خون ماننے سے انکار کر دیا اور اسی بات کو وجہ بنا کر اسے طلاق دے دی۔ سحر کے پاس کوئی سہارا نہ تھا، کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ اس نے قرآن پر ہاتھ رکھ کر مجھے اپنے کردار کی قسم دی، مگر میں نے کہا اب طلاق ہو چکی ہے، اب ان قسموں کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس نے مجھے مفتیوں اور عالموں سے فتویٰ لینے کا کہا۔ اس نے کہا بچہ پیدا ہونے کے بعد طلاق ہوگی، غرض کے
اس کی طرف سے ہزاروں دلیلیں دی گئیں، مگر میں نے تمام تر کو رد کر دیا اور اسے گھر سے نکال کر باہر کیا۔ مجھے یاد ہے سردیوں کی یکخفتہ رات کو 10 بجے اسے میں نے اپنے گھر سے نکالا اور پھر چاہ کر بھی اسے ڈھونڈ نہیں پایا۔ خیر، سحر کو طلاق دینے کے بعد میں نے عالیہ نامی لڑکے سے شادی کر لی۔ اس سے شادی کے بعد میرے نصیب جاگنے لگے، میرا کاروبار بھی چمک اٹھا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے یکے بعد دیگرے 3 بیٹوں سے نوازا۔ یہاں تک کہ میرا یقین پختہ ہو گیا کہ سحر واقعی منحوس عورت تھی۔ وہ جس گھر بھی جاتی تھی وہ گھر آزمائشوں کی زد میں آ جاتا تھا۔ میرے بیٹے جوان ہوئے اور میری شدید خواہش کے باوجود بھی کوئی بیٹا میٹرک سے آگے نہ بڑھ سکا۔ اس کے بعد میں نے بیٹوں کو اپنے ساتھ کاروبار میں شامل کر لیا، مگر انہوں نے بجائے میرا بازو بن کر کاروبار آگے بڑھانے کے، الٹا پہلے والی کمائی میں سے بھی چوری چھپے رقم چرانا شروع کر دی۔ یہاں تک کہ میرا کاروبار خسارے میں جانے لگا اور میرے بیٹے جو میری ہی کمائی ہوئی دولت سے رقم چراتے تھے وہ جواری اور نشئی بن گئے۔ میرے دونوں بیٹے باہر کھیتوں میں تنہا بیٹھ کر نشے کے ٹیکے لگاتے ہوئے غلاظت کے ڈھیر پر گر کر مرے۔ چھوٹے بیٹے کو جیسے تیسے کر کے میں نے بری صحبت سے نکال لیا، اس کا علاج کروا کر اسے نارمل زندگی میں واپس لایا، اس کی شادی کی اور بچی کچی رقم سے اسے ایک چھوٹی سی دکان بنا کر دے دی۔ میرا بیٹا اس دکان سے رزق کما کر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ساتھ اپنی بیوی کے میکے والوں کا بھی پیٹ بھرتا تھا، اپنے دوستوں عزیزوں کی دعوتیں بھی کرتا، مگر جب مجھے 3 وقت روٹی دینے کی باری آتی تو میری ذات اسے بوجھ لگنے لگتی۔ میرے قریب سے گزرتے ہوئے کہتا ہے، پتہ نہیں یہ بڈھا کب مرے گا اور گھر کا خرچ کچھ کم ہوگا، جبکہ میری بہو مجھے ایسی روٹی ڈالتی ہے جیسے گلی کے بیرونی دروازے کی دہلیز پر آئے کتے کے آگے روٹی ڈالی ہو۔ عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے اگر کپڑوں پر کہیں غلاظت وغیرہ لگ جائے تو میری بہو میرے کپڑے دھونے سے انکار کر دیتی ہے۔ اب تو اکثر اوقات میں اپنے کپڑے خود ہی دھو لیتا ہوں۔ گاؤں کے لوگ جو پہلے سحر کو منحوس کہتے تھے، آج وہی لوگ مجھے ظالم کہتے ہوئے اپنے بچوں کو عبرت دلانے کی خاطر میری کہانی سناتے ہیں۔ چند دن پہلے کی بات ہے، گرمی شدید تھی، میرا دل گھبرا رہا تھا، میں نے اپنی چارپائی فرشی پنکھے کے آگے ڈالی اور سو گیا۔ جب رات کو میرا بیٹا دکان بند کر کے گھر کو لوٹا تو میری بہو نے اسے کہا کہ بڈھا بچوں سے ضد لگا کر پہلی چارپائی پر سو گیا اور جان بوجھ کر ٹانگ پر ٹانگ رکھ کے ہے تاکہ ہمارے بچوں اور مجھ تک ہوا نہ پہنچ سکے۔ میرے بیٹے نے اپنی بیوی کی بات سنتے ہی بنا تحقیق کے آؤ دیکھا نہ تاؤ میرے سر میں اینٹ دے ماری۔ سر میں اینٹ کی ضرب اتنی زور سے لگی کہ میرا دماغ تک ہل کر رہ گیا۔ میری چیخ و پکار سن کر گاؤں کے کچھ رحم دل لوگوں نے مجھے اٹھا کر ہسپتال پہنچایا، جہاں ڈاکٹرز نے میری پٹی کر دی، مگر کچھ ٹائم کے لیے میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو جاتا ہوں یا میں خود کو یا قریبی لوگوں کو نقصان پہنچانے لگتا ہوں، جس کی وجہ سے ڈاکٹرز نے مجھے لاہور کے اس مینٹل ہسپتال میں داخل کر دیا ہے۔ اب میرا یہ مستقل ٹھکانہ ہے، یہاں مجھے کچھ اس انداز سے بند کر رکھا جاتا ہے کہ میں چاہ کر بھی خود کو یا کسی دوسرے کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ میں جب ہوش و حواس میں ہوتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ شاید اگر سحر اور اس کے پیٹ میں موجود میری بچی میری زندگی میں ہوتی تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا، مگر میں لاکھ کوششوں کے باوجود بھی ان کا سراغ نہیں لگا پایا۔ میں یہاں اپنے کیے کی سزا بھگت رہا ہوں۔ ابھی پتہ نہیں میدان حشر میں اور قبر میں میرا کیا حال ہوگا، مگر میں قائرین کرام سے کہنا چاہوں گا کہ کوئی بھی انسان کسی کے لیے منحوس نہیں ہوتا۔ سب لوگ اللہ تعالیٰ مخلوق ہے، کسی کو کسی پر فوقیت نہیں دی جا سکتی سوائے اس کی پرہیزگاری کے۔ اللہ حافظ۔